से पानी, दहशत गर्दी और तिजारत पर बात के लिए तैयार हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पेशकश। तेहरान में ईरानी सदर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा, पाकिस्तान खत्ते में अमन सलामती का ख़्वाहां है, मसला कश्मीर समेत तमाम तनाज़ात हल करना चाहते हैं। बहादुर अफवाज ने दलेराना कार्रवाई की, अवाम की ताकत से कामयाबी हासिल की। जारहियत होगी तो हम उसका भरपूर जवाब देंगे। मजीद बोले, गजा की सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है। 50,000 से ज्यादा लोगों को शहीद कर दिया गया। वक्त का तकाजा है कि गजा में फौरी और देरपा जंगबंदी को यकीनी बनाया जाए। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी का खैर मकदम करते हैं। खित्ते की तरक्की और खुशहाली अमन से ही मुमकिन है। OIC के प्लेटफॉर्म पर पाकिस्तान और ईरान का मौक़िफ़ यकसां है। फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी पर आलमी बरादरी की खामोशी सवालिया निशान है। वज़ीर आज़म की ईरानी सुप्रीम लीडर सैयद अली खामनाई से भी मुलाकात, भारत के साथ हालिया तनाज़ात के बारे में बताया। आयतुल्लाह खामनाई ने इस बात पर अफसोस जाहिर किया कि बाज़ मुस्लिम ममालिक सेहूनी हुकूमत का साथ दे रहे हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि ईरान और पाकिस्तान मुस्लिम दुनिया में अहम और पुरअसर किरदार अदा कर सकते हैं और मसले फ़लस्तीन को मौजूदा गलत समत से हटाकर उसकी समत दुरुस्त की जा सकती है। मोदी का पाकिस्तान में दहशतगर्दी कराने का खुला एतराफ़, पाकिस्तानियों को बराह रास्त धमकियां दे डाली। कहा, पाकिस्तानियों रोटी खाओ वरना मेरी गोली खाओ। पाकिस्तान का भारतीय वज़ीर आज़म के गुजरात में दिए गए हालिया बयान का नोटिस। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा शफ़क़त अली खान ने कहा कि बयान में नफरत और तशद्दुद अंगेज़ लबो लहजा नहायत काबिल तशवीश है। भारतीय वज़ीर आज़म का बयान पहले से गैर मुस्तहकम खित्ते के लिए ख़तरनाक नज़ीर कायम करने की कोशिश है। हम भारतीय क़यादत में सियासी बलोगत और शाइस्तगी के ज़वाल पर अफसोस का इजहार करते हैं। ऐसे बयानात अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर की बुनियादी उसूलों की खुली खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान ऐसे बयानात को एक गैर जिम्मेदाराना इश्तिआल अंगेज़ी समझता है। पाकिस्तान बाहमी एहतराम और खुद मुख्तारी की बराबरी की बुनियाद पर अमन के लिए पुरअज़्म है। भारतीय जारहाना बयानात इलाक़ाई इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचा रहे हैं। पहलगाम ड्रामा मोदी की साजिश, साबिक भारतीय वज़ीर ख़ारजा यशवंत सिन्हा का बड़ा इंकशाफ। एक इंटरव्यू में कहा कि पहलगाम और पुलवामा जैसे वाक़यात एन इलेक्शन के मौके पर ही क्यों होते हैं। ये ड्रामा बिहार का इलेक्शन जीतने के लिए किया गया। पुलवामा में भी इंतखाबात से पहले दहशतगर्दी हुई थी, तब भी मोदी ने इसका भरपूर फायदा उठाया। उड़ी हमला सर्जिकल स्ट्राइक का बाइस बना, जिसे इंतखाबी मुहिम में सियासी तौर पर इस्तेमाल किया गया। मोदी ने कौमी सलामती के मसले को सियासत के लिए इस्तेमाल किया। पहलगाम हमला बिहार के इलेक्शन जीतने की गर्ज से किया गया। मोदी सरकार की इंतहा पसंद और नाकाम पॉलिसीज, भारतीय तज्जियाकार और सहाफ़ी भी खुलकर तनकीद करने लगे। तज्जियाकार अजय सानी ने एक इंटरव्यू में भारतीय हुकूमत की नाअहली और भारतीय मीडिया के झूठ से पर्दाफाश कर दिया। भारतीय मीडिया सिर्फ मुबालगा आराई कर रही है ताकि झूठ की तशहीर की जा सके। भारतीय हुकूमत की फौजी हिकमत अमली शदीद नाकामी का शिकार हो चुकी है। ऑपरेशन सिंदूर महज सियासी शो था जिसे भारतीय नाकामियों का खुलकर इंकशाफ हुआ। पाकिस्तानी दिफाई सलाहियत को कम समझना भारत के लिए महंगा साबित हुआ। भारतीय मीडिया पर अवाम को गुमराह करने वाली रिपोर्ट चलाई गई। भारत में मुसलमान होना जुर्म बन गया। अलीगढ़ उत्तर प्रदेश में हिंदू इंतहा पसंद गांव रक्षकों ने 4 भारतीय मुसलमानों को ईंटें, डंडे और सरियों से मार मार कर शदीद जख्मी कर दिया। हमलावरों ने मुसलमानों को गाड़ी से निकाला, मोबाइल फोन, नकदी छीनी और गाड़ी को आग लगा दी। मौके पर मौजूद पुलिस खामोश तमाशाई। गांव रक्षकों ने मुसलमानों को गाय का गोश्त ले जाने पर तशद्दुद का निशाना बनाया। सुप्रीम कोर्ट में जजेस ट्रांसफर केस की समाअत। अटॉर्नी जनरल ने दलाल देते हुए कहा कि जजेस ट्रांसफर के मामले पर वीटो पावर अदलिया को दी गई है, एग्जीक्यूटिव को नहीं। जजेस ट्रांसफर्स के वक्त तमाम चीफ जस्टिस ने अपनी आमादगी जाहिर की। सीनियरिटी कोई ऐसा मामला नहीं था जो चीफ जस्टिस के इल्म में लाया जाता। जस्टिस सलाहुद्दीन ने कहा कि सीनियरिटी के मामले पर किसी चीफ जस्टिस से राय नहीं ली गई। ट्रांसफर शुदा जजेस इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जजेस हैं या पुरानी हाईकोर्ट के, ये भी तय होना है। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने कहा कि जजेस ट्रांसफर के हवाले से कौन सा उसूल अपनाया जाएगा, आइन खामोश है। इस मामले में कौन सा उसूल अपनाया गया है। जस्टिस सरफराज डोगर को ट्रांसफर के लिए चुना गया। जस्टिस डोगर लाहौर हाई कोर्ट में सीनियरिटी में 15वें नंबर पर और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहले नंबर पर आ गए। केस की समाअत 29 मई तक मुलतवी।
تحریک انصاف کا آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر احتجاج کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین خان گنڈا پور بھی پہنچ گئے۔ احتجاج کے موقع پر سیکیورٹی ہائی الرٹ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اطراف پولیس ایف سی کی اضافی نفری تعینات، قیدی وین اور بختر بند گاڑی بھی پہنچا دی گئی۔ پی ٹی آئی ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی ہائی کورٹ کے باہر جمع ہونا شروع۔ مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف کہتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم کی زنجیریں توڑ کر بانی پی ٹی آئی کے کیسز سنے جائیں۔ انصاف میں تاخیر انصاف سے انکار کے مترادف ہے۔ کم عمری کی شادی کا معاملہ اسلامی نظریاتی کونسل پہنچ گیا۔ اسلامی نظریاتی کونسل کا 242واں اجلاس چیئرمین ڈاکٹر راغب حسین نعیمی کی صدارت میں شروع۔ کونسل اجلاس میں کم عمری کی شادی سمیت دیگر امور زیر غور آئیں گے۔ خلا کی صورت میں مہر کے حوالے سے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ابھی ایجنڈے میں شامل۔ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے بھیجا گیا چائلڈ میرج ایکٹ کا بھی جائزہ کونسل لے گی۔ ملک بھر میں آندھی اور بارشوں کا ایک اور الرٹ۔ آج سے 31 مئی تک بیشتر اضلاع میں آندھی، گرد آلود ہوائیں اور بارش کی پیش گوئی۔ اسلام آباد میں وقفے سے تیز ہواؤں اور بارش کا امکان۔ راولپنڈی، گجرات، جہلم، گوجرانوالہ میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش متوقع۔ لاہور، سیالکوٹ، فیصل آباد، سرگودا اور میاں والی میں بادل برسیں گے۔ پشاور، مردان، نوشہرہ میں گرج چمک کے ساتھ بارشیں متوقع۔ کوئٹہ، یوب، بارکھان، خزدار میں آندھی کے ساتھ بارش ہوگی۔ سعودی عرب میں ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے اجلاس آج ہوگا۔ سعودی ماہر فلکیات کے مطابق آج چاند نظر آنے کا امکان ہے۔ ابوظہبی میں چاند دوربین کے ذریعے دیکھا جا سکے گا۔ عمان، فلسطین کے شہر القدس اور قاہرہ میں چاند آنکھ سے دیکھنا ممکن ہوگا۔ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس بھی آج اسلام آباد میں ہوگا۔ چیئرمین مولانا سید محمد عبدالخبیر آزاد اجلاس کی صدارت کریں گے۔ پاکستان کے محافظ ہی خواتین کو ہراساں کرنے لگے۔ لاہور سے اوکاڑا جانے والی بس میں تھانہ گرین ٹاؤن کے پولیس اہلکار کا مسافر خاتون کو ہراساں کرنے کا واقعہ۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ ویڈیو میں کانسٹیبل مبشر حسین مسافر خاتون کو ہراساں کرتا دکھائی دیتا ہے۔ خاتون کے شور مچانے پر پولیس اہلکار نے بس سے اترنے کی کوشش کی۔ عوام نے پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا اور معطل کر دیا گیا۔ گھوٹکی کے علاقے قادرپور میں کچے کے ڈاکوں نے 2 کاشتکار بھائیوں کو اغوا کر لیا۔ اہل علاقہ سراپا احتجاج، اسلحہ لے کر باہر نکل آئے۔ کہا پولیس کچھ نہیں کرتی، اب ہم ڈاکوؤں سے لڑیں گے۔ دوسری جانب صادق آباد میں ڈاکوں نے 5 افراد کو اغوا کر لیا۔ مغویوں کی بازیابی کے لیے پولیس کا آپریشن جاری۔ ایران کا یورینیم افزودگی معطل نہ کرنے کا 2 ٹوک اعلان۔ افزودگی روکنے کے بدلے امریکہ سے جوہری معاہدہ قبول نہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کا 2 ٹوک اعلان۔ کہا افزودگی روکنے کی 3 سالہ پیشکش کی خبریں بالکل غلط ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا کہنا ہے کہ امریکہ کے ساتھ مذاکرات ترک کرنے کو بھی تیار ہے۔ امریکہ بات نہ کرے یا پابندیاں لگائے تو بھی ایران زندہ رہے گا۔ شراب پر پابندی ہٹانے کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ سعودی عرب کی سختی سے تردید۔ سعودیہ کے ایک اعلیٰ سرکاری عہدیدار نے بتایا کہ ملک میں 72 سال سے عائد شراب پر پابندی کو فیفا ورلڈ کپ کے دوران ہٹانے کی خبریں بے بنیاد ہیں۔ اسلام کے مقدس ترین مقامات مکہ اور مدینہ کی سرزمین میں شراب کی فروخت یا استعمال کا تصور بھی ناقابل قبول ہے۔ پی ایس ایل 10 کی ٹیم آف دی ٹورنامنٹ کا اعلان۔ شاہین شاہ آفریدی ٹیم کے کپتان مقرر۔ سکندر رضا اور فخر زمان بھی ٹیم میں جگہ بنانے میں کامیاب۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز کے حسن نواز، ابرار احمد اور فہیم اشرف بھی شامل۔ کراچی کنگز کے ڈیوڈ وارنر، جیمز ونس اور حسن علی بھی ٹیم کا حصہ۔ اسلام آباد یونائیٹڈ کے صاحبزادہ فرحان اور پشاور زلمی کے فاسٹ بالر علی رضا بھی ٹیم میں شامل۔ کراچی کنگز کے خوش دل شاہ 12ویں کھلاڑی کے طور پر ٹیم کا حصہ بن گئے۔